हाय अस्सलाम वालेकुम। मैं निदा अली मुबीन मज़हर एक बार फिर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। देखती आंखों सुनते कानों आप सबको मैं निदा अली मुबीन मज़हर का ढेर सारा सलाम, नमस्ते और सत श्री अकाल। आई लव यू। धक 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 ईच वन ऑफ यू, हर उस पर्सन को जो पहले दिन से लेकर अब तक मेरी रीडिंग पर या मेरे लाइव पर जुड़ा हुआ है, बना हुआ है, मेरी वीडियो को, मेरे लाइव स्ट्रीम को लाइक करता है, सब्सक्राइब करता है, शेयर करता है और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलता। और आई होप कि आपने भी अब तक थम्स अप के बटन को प्रेस कर दिया होगा। आई होप यू आर ऑल डूइंग वेल इन योर लाइफ विद बिग हैप्पीनेस एंड बिग चेंज के साथ। मैं उम्मीद ही कर सकती हूँ क्योंकि आपके लिए बहुत प्यारी प्यारी रीडिंग्स लेकर आती हूँ। ठीक है, ये तो मैं जानती हूँ कि बेटा जी आप रीडिंग का टॉपिक पढ़ कर ही आए, लेकिन फिर भी एज अ रस्मन मुझे बताना है कि आज की रीडिंग का टॉपिक क्या रहने वाला है। आज की रीडिंग का टॉपिक रहने वाला है आपका बहुत ज़्यादा डिमांडेबल ना, जब पूछते हो ना मेरे से इसमें लाइव स्ट्रीम में हमारे पर्सन की लास्ट नाइट थॉट्स बता दें, लास्ट नाइट थॉट्स बता दें, तो चाहे आप नो कांटेक्ट में हो, लेस कांटेक्ट में हो, इन कांटेक्ट में हो, लॉन्ग डिस्टेंस में हो, जिस भी रिलेशन में हो, यस नो कांटेक्ट वालों, आप लोगों के लिए खास करके ये रीडिंग रहने वाली है कि लास्ट नाइट आपके पर्सन की थॉट्स क्या थी, वो क्या फील कर रहे थे और क्या उनमें, उनकी फीलिंग्स में, उनकी थॉट में, उनके इमोशंस में क्या कोई एक्शन भी आएगा या जस्ट आपको याद कर रहे थे, नहीं कर रहे थे, क्या टेंशन चल रही थी, क्या सिनेरियो उनका था रात भर, हम वो देखेंगे। यानी ये लास्ट नाइट जब भी ये रीडिंग आपकी नज़र से पहुंचेगी, टाइमलेस है, तो बेटा जी ये लास्ट नाइट की डीप थॉट्स रहने वाली हैं आपके पर्सन की। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में अच्छे से आ गई होगी। रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले आपको एक छोटी सी बात ये भी बता दूं कि इस रीडिंग की बेस पर आपने अपनी लाइफ का कोई भी अहम डिसीजन नहीं लेना। क्यों? क्योंकि मेरी ये रीडिंग जस्ट इल्म की बेस पे की जाती है। करने वाली ज़ात अल्लाह की है, कुन फयाकुन की हतमी फैसला मेरे प्यारे रब खालिक और मालिक अल्लाह का ही होता है। ठीक है जी, मैं जस्ट इनकी बेस पर, इन कार्ड की बेस पर जस्ट बात करती हूँ। ये रीडिंग टाइमलेस है, कलेक्टिव है और सभी किस्म के लोगों के लिए। ये कोई स्पेसिफिक एक पर्सन के लिए नहीं, जाने कितने लोगों के सामने ये अभी देखी जाएगी या बाद में देखी जाएगी। तो आपके साथ जितनी रीडिंग रेजोनेट हो उसको रखिए और बाकी को जाने दीजिए। ठीक है, किसी भी चीज़ को अपने ऊपर हावी करने की या ज़ोर ज़बरदस्ती से अपने साथ जोड़ने की आपको ज़रूरत हरगिज़ नहीं है। और एक और अहम बात आपको बताती चलूँ कि मेरी रीडिंग सभी किस्म के लोगों के लिए होती है, सिर्फ 3 तरह के लोगों के लिए नहीं होती। फर्स्ट ऑफ ऑल कि आप में से कोई भी पर्सन मेरे रीडिंग पर, मेरे चैनल पर या किसी भी चैनल पर मेरी एनर्जीज को चेक नहीं कर सकता। दूसरा, अंडर 18 जो लोग इस वक्त मम्मी पापा के से पैसे लेते हैं, स्कूल में जा रहे हैं और पढ़ रहे हैं और उसके बाद इश्क मशूकियाँ कर रहे हैं, तो बेटा जी छोटे बच्चों के लिए ये एनर्जीज काफ़ी हैवी होती है। मेरे चैनल में तो क्या, किसी के भी चैनल पर जाकर इस एनर्जीज के साथ खेला मत करो, इसको मजाक मत समझे। ठीक है, और थर्ड, सेम जेंडर सेक्स वालों के लिए मैं यहाँ पे रीडिंग नहीं करती। तो बेटा जी प्लीज़, आप इंटरटेनमेंट के लिए देखना चाह रहे हैं, मोस्ट वेलकम। लेकिन अगर आप यहाँ पे किसी प्रेडिक्शन के लिए आए हो तो बेटा जी यहाँ पर आपके लिए कुछ भी नहीं है, आप किसी अदर चैनल पर जा सकते हो। तो बाकी जितने भी यहाँ पे लोग हैं, 18 प्लस जितने भी लोग हैं, सभी किस्म के लोगों के लिए ये रीडिंग मौजूद है। लवर के लिए, हस्बैंड वाइफ के लिए, मम्मी पापा के लिए, दादी दादे के लिए और हमसायों के लिए, मेंटोर के लिए, डॉक्टर के लिए, वकीलों के लिए, जॉब के लिए, हर तरह के शोबे के लिए भी आप इस रीडिंग को चेकआउट कर सकते हो। तो चलते हैं रीडिंग की जानिब। और रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले एज यूजुअल आपको पता है कि निदापी क्या करती है। निदापी मांगती है एक छोटी सी प्यारी सी दुआ आप सबको पॉजिटिव एनर्जीज में लाने के लिए। आपने क्या करना है, आपने दुआ में शामिल होना है। अगर मुस्लिम है तो 3 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अगर आप नॉन मुस्लिम हैं तो आपको क्या करना है, आपको अपने रिलीजन के मुताबिक कोई भी पॉजिटिव रिचुअल्स को अदा करते हुए 999 की एनर्जी से नीचे क्लेम करना है। थैंक यू अल्लाह, थैंक यू एंजल्स, थैंक यू यूनिवर्स के बाद आप अपनी प्रॉब्लम को, अपने आप को हील करवाने के लिए नीचे अपनी प्रॉब्लम्स भी लिख सकते हो। और रीडिंग पसंद आने की सूरत में क्लेम करके रात 10 बजे से लेकर 1 बजे तक आके लाइव स्ट्रीम पे क्वेश्चन आंसर भी कर सकते हो। ठीक है जी, उम्मीद करती हूँ कि आपको सारी बातें अब तक समझ आ गई होंगी। तो चलते हैं दुआ की जानिब। फ़ौरन से अपने आप को दुआ के लिए तैयार कर लीजिए। किसकी एक आमीन से, आमीन ज़रूर लिखिएगा, किसी एक की आमीन से सबकी दुआएं कबूल हो जाए, क्या ही कहा जा सकता है। ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नाहित रहम करने वाला है। ए अल्लाह, ए यकता, ए यगाना, ए मौजूदा, ए बहुत ज़्यादा सखी है, फैलाने वाले है, करम करने वाले, बहुत ज़्यादा देने वाले, बहुत ज़्यादा बख्शिश वाले। ए सबसे पहले, ए सबसे आखिर, या अव्वल हो या आखिर हो, या रहमान हो या रहीम हो, या अर्हमुर्राहिमीन, या अर्हमुर्राहिमीन। मैंने अपने छठे इमाम, इमाम जाफरी सादिक अलैहिस्सलाम से ये सुना है, उनका फरमान है कि जब कोई अल्लाह को तेरे इस नाम से पुकारता है तो आपने 2 फरिश्तों को, 2 मुकर्रबीन को, 2 मलाइका को ड्यूटी दे रखी है कि जो भी कोई मुझे इस नाम से पुकारे
پھر چاہے وہ کوئی بھی ہو، اس کی جو بھی دعا ہو، جیسی بھی دعا ہو، اس کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور اسی وقت مہر لگا دیا۔ میرے خالق مالک تو ارحم الراحمین ہے، تو کن فیکون کا مالک ہے، تو میرے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خالق ہے، کل عالمین کا خالق ہے۔ میرے مولا اس وقت میری لائف پر، میری اس ویڈیو پر، براڈ پر جو میرے اس یونیورس میں، اس یوٹیوب کے چینل کے تھرو جس کے کانوں میں میری یہ وائس جا رہی ہے، جس نے اپنی جھولی پھیلائے، ہاتھ کھولے، آنکھوں میں آنسو لیے، سر جھکائے، تجھے کائنات میں جس بھی نام سے پکارا جاتا ہے، تیرے لاکھوں کروڑوں نام ہے مولا، میں تجھے اللہ کہتی ہوں، کوئی تجھے بھگوان کہتا ہے، کوئی تجھے جیزس کہتا ہے، میں نہیں جانتی چونٹیاں تجھے کس نام سے پکارتی ہیں، جنات تجھے کس نام سے پکارتے ہیں، پرندے تجھے کس نام سے پکارتے ہیں۔ 18,000 سے زائد مخلوقات ہیں اور 18,000 سے زائد تیرے نام ہے، تجھے تیرے نام کا واسطہ دیتی ہوں، تجھے تیرے اس غیبی وسیلے کا واسطہ دیتی ہوں، جس غیبی وسیلے سے تو نے 1,24,000 پیغمبروں کی مدد فرمائی۔ مولا اس غیبی وسیلے کے صدقے میں اس وقت میری براڈ پہ جس کے دل میں جو بھی تمنا ہے، جو بھی خواہش ہے، جو بھی آرزو ہے، جو بھی وش ہے، جو بھی دعا ہے، اس کو اپنے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ کے پہلے دیدار، پہلی مسکراہٹ، پہلے آنسو کے صدقے میں قبولیت کی مہر لگا دے۔ جتنی رحمتیں، برکتیں، رونقیں، خوشیاں اس وقت پوری کائنات میں برس رہی ہیں، اتنی رحمتیں، برکتیں، رونقیں، خوشیاں ہم سب کی دنیا میں لیا، اتنے ہی دکھ، درد، تکلیفیں، پریشانیاں، حاسدین و منافقین کو ہماری زندگی اور آخرت سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم فرما دے۔ جادو کے ٹونے کو کالا جادو، وشیکرن، جس بھی قسم کا جادو ہے، ٹونا ہے، کسی تویز نے، کوئی بلیک انرجی نے، کسی بلیک انرجی نے ہمیں گھیر لیا ہے، تو مولا ان سب انرجیز کو واصل جہنم کر دے۔ میں ساری زندگی سے دے شکر ادا کروں تو اس چیز کا حق نہیں ادا کر سکتی کہ میرے خالق و مالک تو نے مجھے اپنی تمام تر مخلوقات میں نہ صرف اشرف المخلوقات بنایا، بلکہ 1,24,000 پیغمبروں کے باپ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں مجھے بیٹیوں میں شمار فرمایا، مجھے ایک نبی زادی بنا دیا۔ اگر کوئی مرد حضرات یہاں بیٹھے دیکھ رہے ہیں تو انہیں ایک نبی زادہ بنایا۔ میں ساری زندگی سے دے شکر میں سر نہ اٹھاؤں تو اس چیز کا حق ادا نہیں کر سکتی کہ 1400 سال کے بعد تو نے مجھے اپنے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان نثاروں میں، وفاداروں میں، غلاموں میں، عاشقوں میں، چاہنے والوں میں، جان قربان کرنے والوں میں، خاص کر کے امت میں شمار فرمایا۔ میرے خالق مالک میرے کردار کو اتنا بلند کر دے کہ جب قیامت کے دن میرے کندھوں پر، میرے ان کمزور کندھوں پر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سرداری کا تاج رکھا جائے، تو مولا میرے یہ کمزور کندھے سے اٹھانے کے قابل ہو، ہمارے کردار کو اس قدر بلند کر دے کہ ہم قیامت کے روز اپنے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ اور ان کی آل پاک کے سامنے سرخرو ہو سکے، ہمیں ان کے سامنے شرمندہ نہ کیجیے۔ مولا تیرا ساری زندگی سجدہ شکر میں گر رہی ہوں تو اس چیز کا حق ادا نہیں کر سکی، تو نے مجھے اپنی وحدانیت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کے بعد مولا مشکل کشا شیر خدا کی ولایت، 12 امام، 14 معصومین کی امامت سے نوازا اور کوٹ کوٹ کر ان کی امامت کے ساتھ وفاداری میری جد میں اور مجھ میں اور میری آنے والی نسلوں میں عطا کی ہے۔ میرے خالق و مالک میں ساری زندگی سے دے شکر ادا کر تو اس چیز کا حق نہیں ادا کر سکتی کہ تو نے مجھے بطول کبریٰ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی کنیزوں میں شامل فرما دیا، وہ بی بی بطول کبریٰ جن کا لقب حجاب اللہ، جو رحمت للعالمین کے لیے رحمت بن کے، جو شیر خدا مولا مشکل کشا کے کل ایمان کی نفس ایمان بن کر ہیں، جو سرداران جنت شبر و شبیر مولا حسن و حسین کی جنت کو اپنے قدموں میں لیے ہوئے، مجھے اس بی بی کی کنیز بنایا۔ میرے خالق و مالک مجھے اس بی بی کی چادر تطہیر کے صدقے میں مجھے پردہ کرنے کی توفیق عطا، تمام دنیا کی خواتین کو پردہ کرنے کی توفیق عطا۔ تیری نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت یہ بھی ہے کہ تو نے 1400 سال کے بعد مجھے مولا حسین علیہ السلام کا نہ صرف عزادار بنایا بلکہ مجھے کربلا کا 2 بار کا زوار بھی بنایا۔ کربلا کیا ہے؟ کربلا وہ سرزمین ہے جہاں پر 1,24,000 پیغمبروں نے نہ صرف سجدے کیے بلکہ ان کا خون بھی بہا، جہاں 70,000 فرشتے ایک ایک پل میں اتر کے آتے اور قیامت تک دوبارہ ان کی باری نہیں آئے گی۔ تو نے اس چھوٹی سی عمر میں مجھے کربلا کی زیارت کروائی، 2 بار کا زوار بنایا۔ میرے خالق و مالک میں اپنے ہاتھوں کو جوڑے، آنکھوں میں آنسو لیے، تیری بارگاہ میں تیرے ارحم الراحمین ہونے کا واسطہ دیتے ہو کہ مجھے میرے شوہر، میری اولاد اور میرے گھر والوں کے ساتھ جب تک میں زندہ ہوں مجھے بار بار کربلا کی زیارت نصیب فرما۔ میرے خالق و مالک ہمیں بار بار حج عمرہ زیارات کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جو لوگ نان مسلم ہیں انہیں ان کے ریچولز کے مطابق ان کی زیارات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے خالق مالک جو لوگ بے اولاد ہیں
انہیں صاحب اولاد کر دے. میرے خالق میں جنہیں بیٹوں کی خواہشوں انہیں بیٹے عطا کر دے, جنہیں بیٹیوں کی خواہشوں نے والی سکینہ کے صدقے میں بیٹیاں عطا کر دے. جن جوڑوں میں بیبی کو کنسیو کرنے کی پرابلم ہے, بی بی رباب کی اجڑی ہوئی جھولی کے صدقے میں, علی اصغر کے جلتے ہوئے جھولے کے صدقے میں, مولا اس خالی جھولے کے صدقے میں ان بیبی کی پرابلم, کنسیونگ کی پرابلم کو, مسئلے کو حل فرما دے. میرے خالق و مالک جو لوگ اپنے بچیوں کی شادیوں کے لیے پریشان ہیں ان کے لیے آسانیاں کر دے, ان کو بہترین ور ملا دے, جس طرح آپ نے مولا علی اور فاطمہ تو زہرا علیہ السلام کو ایک دوسرے کا کف بنائے, ان کو ان کے کف سے ملا دے. جو لوگ آپس میں سچی محبت کرتے ہیں, جن کا باطن پاک ہے, مولا حضرت زلیخا علیہ السلام اور یوسف علیہ السلام کے نکاح کے صدقے میں ان پیار کرنے والوں کو ایک کر دے, ان کا نکاح کر دے. اور جن بچیوں کی شادیاں کسی بھی وجہ سے ڈیلے ہو گئی ہیں یا عمریں بڑھ گئی ہیں, مولا تجھے بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد کا واسطہ دیتی ہوں, ان کے نکاح کروا دے. جو بچے اپنے اسکول کے ایگزام میں, کالج کے ایگزام میں یا پھر یونیورسٹی کے ایگزام میں, پیپروں میں, امیگریشن کے سلسلے میں, جاب کا ایگزام دے رہے ہیں, پولیس کا ایگزام دے رہے ہیں, کسی بھی قسم کا ایگزام دے رہے ہیں, مولا اس ایگزام کی پیپر دے چکے ہیں یا دینے والے ہیں, کسی بھی قسم کی ٹینشن میں مولا ان کو کامیابی و کامرانی عطا فرما کے ان کو ان کی منزلوں تک پہنچا دے, ایک گریڈ میں نمبر لے کر پاس ہو جائیں. جن لوگوں کے پاس اپنا گھر یا خانہ کعبہ تیرا گھر ہے, اس گھر کے صدقے میں ہر بے گھر کو اپنا گھر دے دے تاکہ وہ عزت کی روٹی کھا سکے اور عزت کی رات کو سکون کی نیند سو سکے. میرے خالق و مالک جس طرح تو نے اپنے خانہ کعبہ کی حفاظت, اس طرح ہمارے قبلہ اول کی حفاظت فرما دے, امت مسلمہ فلسطین کی حفاظت فرما دے. میرے مولا دنیا میں اس وقت جہاں جہاں عورت ذات ہے یا معصوم بچے ہیں جن کے ساتھ زیادتیاں کر دی جاتی ہیں, جن کی عزتوں کو لوٹ لی جاتا ہے, مولا ہم اور ذات کمزور ہیں, تجھے واسطہ دیتی ہوں فاطمہ تو زہرا کی چادر تطہیر کا, ہم لوگوں کی عزتوں کی حفاظت فرما دے اور ہمیں عزت کی موت نصیب فرما, ہمیں کفن دفن نصیب فرما, آمین ثم آمین. اے میرے خالق و مالک اگر کوئی کسی کا محتاج ہے یا کوئی کسی کا مقروض ہے تو اس کا قرض غیب سے ادا کر دے. ہمیں اپنی ذات 12 امام 14 معصومین کے علاوہ مولا کسی کمینے کا, ظالم کا, جابر کا, ذلیل انسان کا محتاج نہ کی. جو ہماری عزتوں کا, ہمارے رزق کا والی وارث ہوا ہے, مولا حسن کے دسترخوان سے غیبی وسیلے سے ہم لوگوں کے رزق میں آسانیاں پیدا فرما دے, ہمارے کاروبار چلا دے. جو لوگ نوکریاں چاہتے ہیں انہیں نوکریاں دلوا دے, جو لوگ پردیس جا کے کمانا چاہتے ہیں ان کے لیے امیگریشن کے سلسلوں کو آسان فرما دے. اے میرے مدینے کے امیر امام, آپ کے دسترخوان پہ تو کوئی دشمن بھی آ کے بیٹھ جائے تو مولا آپ نے کبھی انکار نہ کیا تھا. مولا میں آپ کے غریب نہنوا کے, غریب کربلا حسین کی معصوم یتیمہ کی یتیم کے نیز واسطہ دیتی ہوں کہ میری یہ آواز جس تک پہنچ رہی ہے یونیورس میں, مولا اگر وہ کوئی بھوکا سو رہا ہے یا مولا دنیا میں کسی بھی جگہ پہ, ہواؤں میں, فضاؤں میں, سمندروں میں, دریاؤں میں, چٹانوں میں, پہاڑوں میں, صحراؤں میں, ریگستانوں میں پریشان حال ہے, ان سب کی پریشانیوں کو رفع فرما دے, دور فرما دے. ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما دے, پاک آرمی کی حفاظت فرما دے, اور جو کوئی اپنے اپنے ملکوں میں بیٹھا ان کے ملکوں کی حفاظت فرما دے. اے میرے خالق و مالک جو لوگ بیمار ہیں ہسپتالوں میں, جنہیں میں جانتی ہوں جنہیں میں نہیں جانتی, مولا ان سب کو صحت و تندرستی عطا فرما دے. خاص کر کے وہ لوگ جنہوں نے میرے ساتھ سپر چیٹ کیا ہے, مولا جیسے سپر چیٹ کرنے والے کافی لوگ ہیں میرے مولا, ان سب کی میرے ساتھ ان سب پیور ڈیوائن سول کو ملا دے جو میرے ساتھ ان غریب بچوں کے لیے, ان یتیم بچوں کے لیے سپر چیٹ کرنا چاہتے ہیں. میرے دلوں کے مقصد کو, دعاؤں کو تو سب سے بہتر جانتا ہے کہ میرا باطن کیا ہے, تو میں میرے باطن کو جانتے ہیں. مولا ان سب سپر چیٹ کرنے والوں کو جو غریبوں کی مدد کرتے ہیں ان سب کو میرے ساتھ ملا دے, جو میرے قدم سے قدم ملا کر غریب بچوں کی, یتیم بچوں کی مدد کر سکے. اے میرے خالق مالک ہم نے جو مانگا وہ بھی عطا کر, اور جو نہیں مانگا وہ بھی عطا کر. میں نے جس کے لیے مانگا اس کو بھی عطا کر, اور جس کے لیے نہیں مانگ سکی میرے خالق مالک اس کو بھی عطا کر دیا. میرے خالق مالک میں تجھے تیرے ارحم الراحمین ہونے کا واسطہ دیتی ہوں. میں تیری قسم کھا کے کہتی ہوں کہ مولا میں نے اپنے ہر زندہ مردہ دوست دشمن کو معاف کیا, اس لیے نہیں کہ میں بہت سکی, میں نے صرف اور صرف تیری رضا کے لیے, تیری رضا کو پانے کے لیے ان سب کو معاف کیا. کہ قیامت کے دن جب میں صرف تیری رحمت کی طلبگار ہوں گی, اگر تو نے پوچھا کہ دنیا میں جب تو صاحب طاقت تھی تو نے میرے بندوں کو معاف کیا, تو ہاں مولا میں نے اپنے ہر زندہ مردہ کو, دشمن کو تیری رضا کے لیے معاف کیا. تو قیامت کے دن مجھ پہ اپنا رحم و کرم اسی طرح فرمانا جیسے دنیا میں تو نے مجھ پہ فرمایا. اے میرے خالق مالک مجھے تجھ سے ڈر نہیں لگتا, مجھے تیری ناراضگی سے ڈر لگتا ہے. میرے خالق مالک مجھے قبر سے ڈر نہیں لگتا, ہاں مگر مجھے قبر کے اندھیروں میں اکیلے لیٹنے سے بہت زیادہ ڈر لگتا ہے. میرے خالق مالک مجھے برزخ کے عالم سے ہرگز ڈر نہیں لگتا, ہاں مگر دنیا میں کیے جانے والے گناہوں سے, خطاؤں سے, غیبتوں سے, جھوٹ سے جو سزائیں ملیں گی برزخ کے عالم میں, مجھے ان سے ڈر لگتا ہے. میرے خالق و مالک مجھے
روز قیامت سے ہرگز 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 ڈر نہیں لگتا، مجھے تیری قسم ہے مجھے قیامت کے دن سے ڈر نہیں لگتا۔ ہاں مگر قیامت کے دن 1,24,000 پیغمبروں کے سامنے، ان کی امتوں کے سامنے، خاص کر کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک کے سامنے رسوا ہو جانے سے ڈر لگتا ہے۔ اے میرے خالق مالک، جس طرح دنیا میں تو نے میرے عیبوں کو چھپا کر، میرے گناہوں کو چھپا کر مجھے حق حلال کا رزق عطا کیا اور مجھے حق حلال کمانے کی توفیق عطا کیا اور حق حلال رزق کما کے بچوں کو کھلانے کی توفیق عطا فرمائی اور مجھے اسی رزق کے ذریعے غریب بچوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اے میرے خالق مالک، قیامت کے دن بھی تو نے مجھے میرے تمام گناہوں اور عیبوں سے چھپا کر مجھے دنیا میں کائنات کی کل عالمین کی امتوں کے سامنے رسوا ہونے سے بچا لینا، مجھے اسلام کے پرچم کے نیچے چھپا لینا مولا۔ مجھے میرے پلے سرات سے ڈر نہیں لگتا، ہاں مگر مجھے پلے سرات میں دوزخ میں گرنے سے ضرور ڈر لگتا ہے کہ یہ وہ مقام ہے کہ جو اس میں گر گیا مولا، جو پلے سرات سے دوزخ میں گر گیا وہ دوبارہ کبھی اپنے گھر جنت میں نہیں جا پائے گا۔ تجھے تیرے رحمان ہونے کا واسطہ جو چادر تطہیر فاطمہ تو زہرا کا حجاب اللہ کا واسطہ دیتی ہوں، میں کنیز زہرا ہوں، مجھے کنیز زہرا بنے رہنے کی توفیق عطا فرما، مجھے جنت میں بھی فاطمہ تو زہرا کی کنیزی کی توفیق عطا فرما۔ میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ واحد لا شریک ہے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہے، مولا مشکل کشا شیر خدا، اللہ کے ولی، محمد مصطفیٰ کے وصی اور ہمارے خلیفہ تو بلا فسر۔ میں یہ بھی شہادت دیتی ہوں کہ فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا دنیا کی سچی ترین خاتون تھی، سچی ترین خاتون ہے اور قیامت تک سچی ترین خاتون رہیں گی، اور میں جب تک زندہ ہوں میں اسی شہادت پہ تھی، اسی شہادت پہ ہوں، اسی شہادت پہ رہوں گی اور اسی شہادت سے قبر میں، برزخ میں، قیامت میں اور پل صراط کو پار کرتے ہوئے فاطمہ تو زہرا کے قدم بوسی کروں گی۔ اے میرے خالق میں حضرت آدم سے لے کر اب تک کے تمام مومن و مومنات شان حیدر اقرار حجت کے وقت کے وفادار، خاص کر کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم 1,24,000 پیغمبروں کے وفادار اور فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا کے وفاداروں میں جان نثاروں میں جان قربان کرنے والوں کی برزخ کو نور و منور و روشن فرما دے۔ وقت کے امام صاحب الرسول زمان کا ظہور جلد سے جلد ہو جائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا ٹیرر ورلڈ نڈالی مبین نظر دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں۔ ٹاپک آپ پڑھ رہے ہو، ٹاپک میں بتا چکی ہوں اور آپ سب بہت ماشاءاللہ سمجھدار ہیں۔ نو کانٹیکٹ والوں، لیس کانٹیکٹ والوں، ان کانٹیکٹ والوں، لانگ ڈسٹینس والوں، سبھی قسم کے لیے جو لوگ اپنے پرسن سے دور ہے یا کسی بھی وجہ سے، تو ہم دیکھنا چاہیں گے کہ لاسٹ نائٹ آپ کے پرسن کی ڈیپ ڈاؤن تھاٹس اور فیلنگز کیا تھی۔ اگر کوئی ایکشن نکل آیا تو ضرور بتاؤں گی، لیکن فوکس یہی رہے گا کہ آپ کے پرسن کی ڈیپ ڈاؤن تھاٹس کیا تھیں، ٹھیک ہے جی۔ کارڈ شفلنگ کے دوران کافی گر رہے ہیں، کافی بے چینی محسوس کی ہے آپ کے پرسن نے رات کو، ٹھیک ہے جی۔ تو پلیز ڈیوائن پلیز یہاں پہ یہ ذرا بتائیے کہ جن جن لوگوں کی نظر کے سامنے سے اس وقت یہ ریڈنگ گزری اور جو لوگ اس وقت یہاں پر بنے ہوئے ہیں، تو پلیز ذرا مجھے یہ بتا دیجیے کہ لاسٹ نائٹ ان کے پرسن کی تھاٹس کیا تھیں اور کیا فیل کر رہے تھے، اور کیا اپنی میرے دیکھنے والے ویوز کو مس بھی کر رہے تھے، یا صرف ہم ایک ایکسپیکٹیشن ہی کر رہے ہیں، یا ہمیں کچھ خوش فہمی ہو گئی ہے۔ تو آپ ذرا ہمیں بتا دیجئے، ہماری اس خوش فہمی کو بدل کر ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دیجئے کہ ہمارے جو دیکھنے والے ویوز ہیں ان کے پرسن کی لاسٹ نائٹ تھاٹس کیا تھیں۔ دھماکے دار آنی چاہیے ڈیوائن، مجھے نہیں پتا کارڈز میں کیا ہے، لیکن پھر بھی امید کر رہی ہوں کہ اینجلز کچھ اچھا ہی نکالے، امید تو ہے۔ اف، اچھی خاصی نیگیٹیوٹی کی انرجیز میں تھے، کیا ہی کہا جا سکتا ہے، کیا کہوں میں یار۔ میں آپ لوگوں کو پازیٹیو کر نہیں تھک رہی، آپ کے پرسن کو تو اوکے ماسٹر شیئرنگ، اوکے، یہ تو تھرڈ پارٹی سچویشن والوں کی سینیریو نکل آیا جناب۔ گائیڈنس، اور بہت ہی رات کو بیٹا جی آپ کے پرسن ٹینشن میں تھے، شدید قسم کی ٹینشن میں تھے، اور بہت ہی شدید قسم کا سفلی علم کا وار چلایا گیا ہے بیٹا جی آپ کے پرسن کے اوپر۔ بہت ڈیپ گہری سوچوں میں تھے، انہیں آپ نظر ہی نہیں آتے۔ سوری ٹو سے، آپ لوگ کہتے ہو کہ ندا اپی آپ ہر کسی کو یہی کہتے ہو جادو نکل کے آتا ہے، بیٹا مجھ سے نا گھما پھرا کے بات نہیں ہوتی۔ آپ کے پرسن تھک گئے تھے، کام میں بیزی تھے، انہیں نیند نہیں آئی، دماغ میں الجھے پڑے ہیں، فیملی والوں نے یہ کر دیا وہ کر دیا۔ آسان لفظوں میں آپ لوگ خود کارڈ کو دیکھ لو، آپ کو کہیں سے یہ کارڈ پازیٹیو نظر آتا ہے؟ اب مجھے خود دیکھو، اگر وہ آپ کو مینیفیسٹ کرنا چاہتے بھی ہیں تو آس پاس کی جو میجک کی انرجیز ان پر چھوڑی گئی ہیں وہ ان کو نظر ہی نہیں، آپ کی طرف سوچنے پر مجبور ہونے ہی نہیں دیتی، ان کو اس قدر دماغ میں الجھاؤ پیدا کر دیتی ہیں۔ فیملی والوں کو، آپ کو رکھیں، فیملی والوں کو رکھیں، آپ کو رکھیں، بزنس کو رکھیں، آپ کو رکھیں، سماج کو رکھیں، کس کو دیکھیں،
आप लोगों में से जो लोग तो थर्ड पार्टी सिचुएशन में कंफर्म तौर पे हैं, तो बेटा जी आपके पर्सन रात में कहीं ना कहीं आपको मिस करते हुए लाजमी नज़र आए हैं। यहाँ पे डिवाइन कहीं ना कहीं आपने अगर उनके ऊपर जादू चलाया जा रहा है तो डिवाइन भी आपके अदा किए हुए रिचुअल से उनके दिमाग में आपको डालता हुआ नजर आता है। कहीं ना कहीं रात के टाइम आपके पर्सन आपको इस कदर मिस करते हुए नज़र आ रहे थे, इतना ज़्यादा उन्होंने आपको मिस किया कि वो शायद कोई फ़ैसला लेना चाह रहे हैं कि अगर आपको रखना है तो फिर आपको भी इसके साथ शेयरिंग करनी पड़ेगी, आपको भी थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ करना पड़ सकता है, जो कि मुझे आप करते हुए नज़र नहीं आते। बेटा जी अगर आप चाहते हो कि आपके पर्सन लौट कर आपकी लाइफ में, नो कांटेक्ट वालों, लेस कांटेक्ट वालों, ऑन ऑफ जो जिनका आता है पर्सन आते हैं जाते हैं आते हैं जाते हैं, कहीं ना कहीं आपके पर्सन ये सोचने पर डेफिनेटली मजबूर हैं कि कहीं ना कहीं वो आपको खोना नहीं चाहते, वो अपनी फैमिली को भी नहीं खोना चाहते, वो आपको भी नहीं खोना चाहते। कहीं ना कहीं वो किसी से मशवरा लेते हुए नजर आते, जो कि उन्हें डिवाइन की तरफ से, अल्लाह की तरफ से पूरी सपोर्ट दी जा रही है। मुकम्मल तौर पर एंजल्स उन्हें बता रहे हैं कि बेटा जी अगर आप वाकई में अपनी पर्सनी को पाना चाहते हो तो आपको क्या करना है, आपको शेयरिंग करनी पड़ेगी, दोनों फैमिलीज़ को साथ लेके चलना पड़ेगा। अगर आपके पर्सन कोई बिजनेसमैन है और आपकी लाइफ में थर्ड पार्टी सिचुएशन उनकी बिजनेस है या फ्रेंड है, तो बेटा जी आपके दोस्त किसी फ्रेंड के बिना नहीं जी सकते, वो फ्रेंड ही उनकी बैकबोन है। और अगर आपको ये लग रहा है कि इस बंदे की वजह से मेरी लाइफ ख़राब हो रही है या मेरे सास ससुराल वालों की वजह से मेरी लाइफ ख़राब हो रही है, तो बेटा जी जब तक इसके माँ बाप ज़िंदा हैं या लड़की हैं तो इनके माँ बाप ज़िंदा हैं, ये लड़की अपने माँ बाप को या ये लड़का अपने माँ बाप के बिना नहीं जी सकता। क्योंकि अगर आप दोनों में से कोई एक को भी हम अलग करते हैं तो ना आपका नुकसान होगा ना थर्ड पार्टी सिचुएशन का नुकसान हो जाएगा इस पर्सन का जिसको जो आपके इस वक्त माइंड में चल रहा है। ये दिन रात सिर्फ आप ही को सोचता है और दिन रात अपनी फैमिली को सोचता है, इसकी अपनी लाइफ मुझे नज़र ही नहीं आती। जब ये अपनी लाइफ के बारे में सोचता है तो एक अंधेरा, एक कालापन इसकी आंखों में, इसकी दुनिया में से नज़र आता है, यानी कि अधूरा, यानी कि एक जिस्म है और दूसरी जान है, कुछ इस तरह की एनर्जीज बनती हुई नज़र आती हैं। यहाँ पर ये भी नज़र आ रहा है कि बेटा जी इनके ऊपर अच्छी खासी मैजिक की एनर्जीज चलाई गई हैं। जब जब ही आपके बारे में अल्लाह की तरफ से जैसे कहते हैं ना कि आपको कर्मा मिला हो, आप कहते हो, अक्सर आप लोगों में से लोग सवाल भी पूछते हैं कि नहीं तो आप ही मेरे पर्सन ने मुझे छोड़ा तो क्या इन्हें कोई कर्मा मिलेगा, तो बेटा जी कर्मा तो इन्हें अच्छा खासा आपके छोड़ के जाने या लेस कॉन्टैक्ट में जाने पर मिल रहा है। अगर ये थर्ड पार्टी सिचुएशन में इनकी वाइफ हैं और इनके बच्चे हैं तो बेटा जी यहाँ पे शेयरिंग आपको ही करनी पड़नी है। क्यों? क्योंकि मैं आपको ही समझा सकती हूँ, मैं इनको तो जाके समझाने से रही, या अगर बाय चांस कभी उनकी नज़र के सामने से वीडियो गुजरी तो शायद उन्हें पता चले। लेकिन यहाँ पे ये चीज़ याद रखना कि अगर आप शेयरिंग कर लेते तो डिवाइन, अल्लाह, भगवान, जीसस, जिस पे भी आपका बिलीव है, इनका सपोर्ट इस वक्त आप पर और आपके पर्सन पर प्रॉपर तौर पे बना हुआ है। ये काली एनर्जीज कुछ भी कर लें, ये तो साथ साथ है, क्योंकि मेजर अरकाना को मेजर अरकाना ही क्रॉस कर रहा है। तो काली एनर्जीज कितनी भी होगा, क्रिएटर खुद बीच में आ जाए। अगर मैं यहाँ से इसकी आंखों को हटा दूँ, चेहरे को उठा दूँ, तो जितने यहाँ मुस्लिम हैं हम क्रिएटर को, हम अल्लाह को एज ए नूर की शक्ल में ही देखते हैं। तो कहीं ना कहीं अभी तक अगर आप सांस ले पा रहे हो तो बेटा जी ये याद रखना, अगर आप जी पा रहे हो और अगर आपके अंदर अभी तक स्ट्रेंथ बनी हुई है और अभी तक आपके अंदर होप है, तो याद रखना ये अल्लाह का, डिवाइन का तयशुदा रिश्ता है। और तयशुदा बात है कि जब तक आप इस चीज़ के साथ जुड़े हुए हो, अल्लाह पे यकीन रखे हुए हो, तो यस आपकी एनर्जीज में मुझे ये चीज़ नज़र आती है कि आप और आपके पर्सन को कोई दूर नहीं कर सकता, चाहे कोई कितनी भी सिफली इल्म और एनर्जीज क्यों ना मिला ले। तो ये बात तो बेटा जी तय है कि आप और आपके पर्सन को कोई अलग नहीं कर सकता, चाहे कोई कितना भी जोर क्यों ना लगा ले, क्योंकि यहाँ पे डिवाइन क्रिएटर खुद मौजूद है और कुछ अल्लाह की तरफ से भी आप पर आजमाइश है। मैं ये नहीं कह रही कि सारा जादू टोने का ही असर है, कुछ अल्लाह ने आपके सच्चे प्यार को आजमाने की कोशिश की है, क्योंकि अल्लाह खुद कहता है कि मैं तुझे तेरी सबसे प्यारी चीज़ से आजमाऊंगा। और अगर आपकी लाइफ में सबसे अहम आपके ये पर्सन है जिनके लिए आप इस रीडिंग पर आए हो टाइटल को पढ़ कर, तो यस कुछ तो अल्लाह की तरफ से आप आजमाए जा रहे हो, कुछ दुनिया ने अपना मुँह काला कर लिया। तो देखते हैं कि इस वक्त आप किस एनर्जी, आपके पर्सन रात भर किस एनर्जीज में थे। प्लीज़ मैं मुझे ये बता दीजिए कि रात भर मेरे देखने वाले व्यूअर्स के पर्सन जो इस वक्त इनके दिलो दिमाग और दुनिया में चल रहे हैं किस एनर्जीज में थे आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे चाबी खुल गई है जनाब, आपके दिल की दुनिया आबाद होने जा रही है। यहाँ पर आ गया है जनाब जी सीक्रेट रिवेंज आ गया है, सॉरी रिवेंज आ गया। तो यहाँ पर हम ये देखेंगे कि आपको दिखा दूँ कि ज़िंदगी में मुश्किलात बहुत थी आपकी, यहाँ पर नज़र आ रही ना मुश्किलात। यहाँ पे मैंने आपको बोला कि अल्लाह ने आपको आजमाया, डिवाइन ने, यूनिवर्स ने आजमाया, शेयरिंग करनी पड़ी। यहाँ पर कहीं ना कहीं रात भर आपके पर्सन
उस बेसिक चीज़ को ढूंढने की कोशिश करते, उस चाबी को ढूंढने की कोशिश करते कि ये दिल की चाबी खुलेगी तो खुलेगी कैसी। चाबी उनको कहीं ना कहीं बेटा जी आप में नज़र आती है, इनकी खुशियों की बहार आप में नज़र आती है, प्यार की बहार आप में नजर आती है। देखो आपने अक्सर नोट किया होगा दिल हमेशा रेड कलर का होता है, जज्बात को दिखाता है। यहाँ पर मैजिक की एनर्जी इतनी स्ट्रॉन्ग है कि यहाँ पर आपको दिल पीला और जर्द हुआ हुआ एक दुनिया में नज़र आता है। उसके आपके पर्सन की अगर दिल आप हो तो दुनिया उनके माँ बाप है, और अगर दुनिया आप हो तो दिल रूह आप हो। दो बदन एक जान, दोनों हाथ मिलाओगे तो ही ये पैंतरा चलेगा, तो ही ये पहिया घूमेगा। और अगर आप इस चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं कर पाए, या फिर आपके पर्सन इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने की जो कोशिश कर रहे हैं, ये रात को यही सोच रहे थे कि आप दोनों को एक साथ में कैसे लाया जाए। सारी रात वो आपको कोई, मैं ये तो नहीं कहूँगी कि आपके साथ सेक्सुअल होने के बारे में सोच रहे थे, आपके साथ कुछ उल्टा सीधा करने के बारे में सोचे थे। वो आपको अपने लाइक हस्बैंड एंड वाइफ की लाइफ में देखते हुए, अपने सोलमेट देखते हुए अपनी लाइफ में आपको कैसे लाएं, कैसे एडजस्ट करें फैमिली को और आपको, बिजनेस को और आपको, या पूरे हालात और कम्युनिटी के साथ आपके लिए लड़ने के लिए उन्हें बहुत ही टेक्निकल किस्म से, बहुत ही सोच समझ के कदम फूंक फूंक कर रखने पड़ेंगे। स्टेप बाय स्टेप, मोमेंट टू मोमेंट चलना पड़ेगा। तो अगर आपको लगता है कि इस बात में थोड़ी बहुत भी सच्चाई है, क्योंकि मुझे आपके पर्सन बहुत डीपली सोचते हुए नज़र आते हैं। सारी रात वो कहीं ना कहीं आप तक पहुंचने के लिए कुछ ऐसी एनर्जीज़ को कैरी ऑन करना चाह रहे हैं, कुछ इस तरह का हल चाह रहे हैं। जैसे आप मेरे पास आकर इस वक्त रीडिंग में मेरे पास या एन अदर रीडर्स की रीडिंग्स को जाके सुनते हो, तो बेटा जी यहाँ पर आपके पर्सन भी इस वक्त किसी की गाइडेंस की उनकी ज़रूरत है। और वो सारी रात यही सोच रहे थे कि वो ऐसा क्या अमल करे कि जिससे दोनों के दोनों घरों को मैं बचा सकूं, आपको भी और फैमिली वालों को भी, आपको भी और फर्स्ट पार्टी या थर्ड पार्टी को भी, या जो भी आपका सिनेरियो इस वक्त जहन में चल रहा है। आपके पर्सन दोनों के बिना ही बेटा जी नहीं रह पाएंगे, दोनों ही एक दूसरे के बिना रहना मुश्किल है। ठीक है जी, तो देखते हैं कि आपके पर्सन रात भर, ये तो दिल की बातें थी ना, देखते हैं कि उनके दिमाग में क्या चल रहा था। प्लीज़ डिवाइन, दिल में तो ये नज़र आ गया कि ये दोनों के बिना ही नहीं जी पाएंगे। दोनों फैमिलीज़ मिलेंगी, दोनों रिश्तेदार मिलेंगे, दोनों पार्टियां मिलेंगी, तो ये इनकी दिल की दुनिया आबाद होगी। तभी आबाद होगी। अगर आपको यहाँ पे दिखाऊं तो ये दोनों साइडों से मिलेगी, तो ये जो ऊपर रोशनी निकली, दोनों की आबाद होने से ही, दोनों के साथ कंप्रोमाइज़ करने से, दोनों की शेयरिंग करने से ही आबाद होगी। अदरवाइज़ बेटा जी ये बंदा दोनों के बिना ही अधूरा है। आप मानो आप ना मानो, डीप डाउन में ये रात भर बंदा सिर्फ यही चीज़ें सोच रहा था कि किस तरह वो, कौन सा ऐसा हल होगा, कब वो मौका होगा कि जब हम सब मिलकर एक साथ अपनी दुनिया में मैं खुश रह सकूंगा। प्लीज़ डिवाइन, प्लीज़ एंजल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर आ गया है जनाब सॉलिट्यूड। कहीं ना कहीं अब आपके पर्सन को वो तन्हाई अच्छे से फील होना शुरू होगी। अब कहीं ना कहीं इन्होंने सोचा है कि अब इन्हें कोई ना कोई फ़ैसला लेना ही है, और तन्हाई में ये ज़्यादातर कोई ना कोई हल ढूंढने के बारे में सोचते थे। अब कहीं ना कहीं आपने अगर देखा होगा तो जब टावर मूवमेंट आता है तो वो टूटा हुआ होता है। यहाँ पर अगर आप पीछे देखोगे तो आपको एक टावर कंप्लीट होता हुआ नजर आता है। यानी कि डीप डाउन में सारी रात आपके पर्सन अपने दिलो दिमाग की सोचों में जब इस जगह पहुँचता है कि इस टावर को कंप्लीट कैसे किया जाए, तो तन्हाइयों में कहीं ना कहीं उन्हें लगता है कि दो कदम पीछे हटकर या तो ये आपकी बात मानेंगे या फिर आपको इनकी बात माननी पड़ेगी, और कंफर्म तौर पर माननी ही पड़ेगी अगर आप चाहते हो। ये इनका दिमाग कह रहा है, ठीक है। वो दिल की बातें थी कि दिल में कहीं ना कहीं आपको पाना चाहते हैं, और दिमाग कहीं ना कहीं मान रहा है कि अगर घर वाले नहीं मान रहे या आपने कोई शर्त रख दी है तो थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ कर लो, तो ये टावर मूवमेंट आपका ख़त्म हो सकती है, ये तन्हाइयाँ ख़त्म हो सकती हैं। लेकिन यहाँ पर मुझे आपकी तरफ से ऐसा लगता है कि आपके पर्सन जब भी आपको यहाँ पर दिखाऊं तो इस पन्ने के ऊपर कुछ ना कुछ लिखा हुआ नज़र आता है। कि गौर से अगर आपको दिखाऊं, यहाँ पे कैमरा अगर फोकस करे तो बेटा जी यहाँ पर आपको बता दूं कि कुछ ना कुछ मशवरा लेते हुए ये अपने दिलो दिमाग में नजर आते हैं। किसी थर्ड पर्सन से नहीं ले रहे, किसी माँ के पीछे, बहन के पीछे, किसी दोस्त के पीछे नहीं लगे हुए। ये रात की तन्हाई में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से या डिवाइन से बात करते हुए नजर आते हैं। कहीं ना कहीं अल्लाह को, कहीं ना कहीं सिर्फ अल्लाह से, यूनिवर्स से अपनी लाइफ की मुश्किल और परेशानी को हल करते हुए और उनसे
फैसला लेने की कोशिश करते हुए नजर। अब इन्होंने कहीं ना कहीं अपनी तन्हाई को ही अपनी पावर बना लिया। आपको ये डिवाइन का फैसला है बेटा जी। तो अगर आपको ये लग रहा है कि थर्ड पार्टी सिचुएशन से बहुत से लोगों के ऊपर मैजिक भी चलाया गया, लेकिन कुछ लोगों में 30 से 50% लोगों में ये चीज़ मुझे अल्लाह की तरफ से, भगवान की तरफ से, डिवाइन की तरफ से आती हुई नज़र आती है। तो प्लीज़ डिवाइन यहाँ पे बताएं कि डीप डाउन में मेरे देखने वाले व्यूअर्स के जो पर्सन है, जो इनके जहन में चल रहे हैं, वो सारी रात क्या मेरे देखने वाले व्यूज़ की लव एनर्जीज में उनको क्या सोच रहे थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर कहीं ना कहीं लौट कर आपकी तरफ सिलेंडरिटी के साथ आपकी लाइफ में मुझे आते हुए नजर आते हैं। उन्हें लगता है कि ये जो तन्हाई है ना, 2 कदम पीछे हट के शायद आपके साथ शेयरिंग करनी पड़ेगी और आपको आके ये चीज़ बताएंगे, और ये चीज़ इन्हें अल्लाह की तरफ से गाइड भी की जा रही है, और ये चीज़ मैंने आपको पहले बताई है। और यहाँ पर भी अगर आप देखो तो यहाँ पर एंजल्स इसको आपकी तरफ लाने के लिए मजबूर कर रहे हैं। यस, ये आपको सोच रहे हैं, इसे भी पता है कि आपके बिना जीना इसके लिए मुश्किल हो जाएगा। जित पर ये भी बता दूं कि मुझे अच्छा खासा लॉन्ग डिस्टेंस भी आप में नज़र आता है। ठीक है जी, आउट ऑफ कंट्री हो सकते हैं, आउट ऑफ सिटी हो सकते हैं, या फिर आउट ऑफ रिलीजन भी ये हो सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर आ गया है फॉरगिवनेस। यहाँ पे कहीं ना कहीं वो अपने आप को या फिर आपकी की गई गलतियों को या आपकी डिमांड को या थर्ड पार्टी सिचुएशन की डिमांड को फॉरगिव करते हुए नज़र आते हैं। उन्हें लगता है कि शायद गुस्से में उनसे आपने कुछ ज़्यादा बोल दिया या उन्होंने कुछ ज़्यादा बोल दिया। जब आप लोग बिछड़ोगे तो तू मैं तू थोड़ा कुछ ज़्यादा ही हो गई होगी। तो अब उन्हें कहीं ना कहीं ये रियलाइज़ हो रहा है कि शायद उन्हें अपनी पास्ट की गलतियों को भूलना पड़ेगा। इस तन्हाई में रहने के बाद डीप डाउन वो ये सिर्फ सोच रहे हैं। यहाँ पर इनकी सोचों में है कि ये आपकी तरफ आना चाह रहे हैं। डिवाइन इसे मजबूर कर रही है कि जाकर अपने पर्सन को माफ़ करो, वो गलती पे नहीं थे। इट्स मीन कि आप गलती पे नहीं थे। आप भी उतना ही टाइम डिज़र्व करते हो जितना कि आपकी फर्स्ट पार्टी या सेकंड पार्टी डिजर्व करती है, या आपका बिजनेस डिजर्व करता है। आपका ये पर्सन, आपकी ये जानू बेबी सोना, आप हो या आप मेल हो या फीमेल हो, आप जो भी हो, आपको आपकी एनर्जीज का बेहतर पता है कि आप भी उतना ही डिजर्व करते हो जितना आप सेकंड पार्टी को देते। शेयरिंग करनी पड़ेगी तो इक्वल करना पड़ेगा, और अगर आपने इक्वल किया तो यस, आपके पर्सन डेफिनेटली यही रात को मैनिफेस्ट करते हुए नजर आते हैं। दी गार्डनर कहीं ना कहीं अब उन्हें वाह क्या निकल आया नीचे। तो आप लोगों के लिए बेटा जी मैं इस कार्ड को रख लेती हूँ। उसके नीचे देखो क्या ही एनर्जीज निकल रही हैं। यानी कि अच्छी खासी आपके पर्सन की अल्लाह की तरफ से क्षण परेड हुई है जनाब। रात को कहीं ना कहीं उन्हें आपका प्यार बहुत शिद्दत से याद आया, तभी तो उन्हें लग रहा है कि आप जैसा प्यार करने वाली पर्सनी या पर्सन उनकी लाइफ में दोबारा नहीं आएगा। और अगर इन्होंने ये प्यार दोबारा पाना है तो बेटा जी फिर इन्हें आपकी तरफ आना ही पड़ेगा। तभी तो शायद वो रात को लव एनर्जीज में आपके साथ अच्छा खासा आपके प्यार को मिस करते हुए नज़र आ रहे थे। यहाँ पर भी प्यार की एनर्जीज है, यहाँ पर भी प्यार की, बाहर में प्यार में उलझते हुए नज़र आते हैं। आपकी प्यार की बातें इन्हें याद आती हुई नज़र आती हैं। बहुत ही खूबसूरत एनर्जीज। शायद इसीलिए ये फैसला ले पा रहे हैं कि इतना ज़्यादा ढेर सारा सच्चा ट्रू प्यार एक ट्रू पर्सन ही दे सकता है। कहीं ना कहीं आपका लॉयलपन इनकी लाइफ में इन्हें मिस होता हुआ नज़र आता है। और अगर शायद इसीलिए इन्होंने बेटा जी आपको माफ़ करने के बारे में सोचा है, और सोचा है कि 2 कदम पीछे हटकर अपनी अना के पेपर को ख़त्म करके, अपनी अना को ख़त्म करके आपकी लाइफ में प्यार की बहार लाई जाए। तो देखते हैं टैरो से हमें क्या दिखाई देता है। जनाब जी ये डेक मिला है मुझे गिफ्ट, ये मेरी एक क्लाइंट ने मुझे दिया है, मेरी कस्टमर ने मुझे गिफ्ट किया है। तो आज मैं इस कस्टमर डेक के साथ आपके पर्सन की डीप डाउन थॉट्स देखने वाली हूँ, और क्या एनर्जीज रह रहे हैं। जितना वो मुझे आपको मिस करते हुए और आपके प्यार को मिस करते हुए नज़र आते हैं, मुझे तो ये भी नज़र आ रहा है कि ये रात को रोए भी बहुत है। चाहे इन्होंने तकिए के अंदर मुँह छुपा के रोया है, यस ये बहुत रोए हैं। डेक उल्टा है। प्लीज़ मुझे बताएं कि किस एनर्जीज में है। ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट आ गया है जी 10 ऑफ वैन। फैमिली, मैंने कहा ना उनकी फैमिली बहुत अहम है, और ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बताई है। फैमिली उनकी बहुत अहम है भाई, चाहे उनकी वाइफ है, उनके बच्चे हैं, जितनी अहम उनके ऊपर उनकी फैमिली का बर्डन बहुत है। आप इस चीज़ को एक्सेप्ट करो, आप इस चीज़ को एक्सेप्ट ना करो, आपको इनके साथ शेयरिंग इनकी फैमिली को करना ही पड़ेगा। और हो सकता है कि आप लोग लॉन्ग डिस्टेंस में या लेस कॉन्टैक्ट में हो, तो बेटा जी इसी वजह से हो कि ये अपने फर्स्ट पार्टी या थर्ड पार्टी में है। यहाँ पर आ गया है 2 ऑफ कप की एनर्जी। जितना प्यार आपने किया उतना ही प्यार
उन्होंने भी आपको किया, उन्होंने आपको धोखा नहीं दिया। ये भी आपको बताती चलूँ कि जितना प्यार ये आपको करते हैं उतना ही प्यार ये थर्ड पार्टी सिचुएशन या मदर को, फादर को या अपने बच्चों, बीवी बच्चों को भी करते हैं। और यही चीज़ मैं पहले दिन ऊपर से बताती हुई आ रही हूँ कि आपके पर्सन दोनों के बिना नहीं जी पाएंगे। और ये भी बता दूँ कि उन्होंने आपको बेटा जी कोई लारा नहीं लगा रखा कि भाई मैं तुमसे प्यार करता हूँ या प्यार नहीं करता। कहीं ना कहीं जितने प्यार, उसे आपकी प्यार की सच्चाई का भी पता है। इसीलिए सारी रात वो आपको तन्हाई में बैठ के, आपको लग रहा होगा थर्ड पार्टी सिचुएशन में तो बड़ा रोमांटिक माहौल होगा, तो नहीं बेटा जी, वहाँ रोमांटिक माहौल नहीं है। वो बेचारे अपने सर के नीचे या बाजू के नीचे सर रख कर रात भर आप ही को सोचते हैं, अपनी लाइफ के सिनेरियो को कैसे सेटल करना है, मुझे ये सब चीज़ें सोचते हुए नज़र आते हैं। बिजनेस को कैसे लेके चलना है, आपको मेंटेन कैसे करना है। यहाँ पर एस ऑफ सॉर्ट की एनर्जीज आ गई है, उनका विजन क्लियर होता हुआ मुझे नज़र आता है। बहुत ही अहम फैसला लेकर अगर ये आएंगे, किसी अहम फैसले पर पहुंचने वाले हैं। इतना अहम फैसला रहने वाला है कि इस वक्त आपको भी बहुत ज़्यादा सोच समझकर फैसला लेना होगा, क्योंकि रात भर में ये आपके प्यार की सच्चाई को घंघालते हुए, छानते हुए नज़र आते हैं कि बेटा जी अगर मेरी ये पर्सनली मेरे साथ ट्रू है तो ये आपको बेटा जी खोना नहीं चाहते। और यहाँ पर स्ट्रेंथ की एनर्जीज के साथ अभी भी थोड़ा सा वो टाइम लेंगे आपके लिए। तो बेटा जी इस चीज़ को आपने थोड़ा सा फोकस करना है। रात को ये आप ही के बारे में सोच रहे थे, आपको लेकर, अपनी दुनिया को लेकर, फैमिली को लेकर, ओवरऑल सभी को लेकर सोच रहे थे। ठीक है, ये भी इन्हें पता है कि आपका प्यार सच है। ये ले जनाब 10 ऑफ पेंटिकल आ गया है, 9 ऑफ पेंटिकल है, सॉरी। कहीं ना कहीं पैसों की खुशी की कोई बहार आपके पर्सन को मिलने वाली है, या फिर उन्हें लगता है कि आप उनकी लक थी। ठीक है, लेडी लक हो सकते हैं, या फिर उनकी लाइफ की जो पावर है वो आपसे मिलती है, या उनकी लाइफ में आपके होने से जो पैसों की बहार आती है वो भी आपसे ही आती है। ठीक है जनाब, यहाँ पर आ गया है जनाब जी 8 ऑफ वैंड। कम्युनिकेशन के बारे में सोचते हुए नज़र आते हैं, कुछ लोगों को मिलाते हुए, कुछ दोस्तों को मिलाते हुए नज़र आते हैं। ऐसा लगता है कि आपके पर्सन आपको आने वाले 7 डेज़ के अंदर अंदर कॉल, टेक्स्ट मैसेज कर कर ये सारा सिनेरियो समझा देंगे कि बेटा अगर आना है तो तुम्हें यूँ इस एनर्जीज में ही आना पड़ेगा। क्या निकल के आ रहा है यहाँ पर? डेथ की एनर्जीज आ गई। यस, आपके पर्सन लौट कर आने के बारे में फाइनली डिसीजन ले चुके हैं। और किंग ऑफ पेंटिकल बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जीज हैं। अब कहीं ना कहीं मुझे ये लग रहा है जैसे कि आपके पर्सन रात भर में ये सोच रहे थे, मुकम्मल फैसला लेने के बाद, तन्हाई में रहने के बाद, आपको लग रहा है कि थर्ड पार्टी सिचुएशन में अच्छी खासी इनकी हनीमून पीरियड चल रहा था। तो बेटा जी आपको बहुत ही गलत लग रहा है, यहाँ पर कोई हनीमून पीरियड नहीं था। ये वहाँ पर थर्ड पार्टी सिचुएशन में रहते हुए, चाहे मदर हैं, उनकी वाइफ हैं, उनके बच्चे हैं, उनकी जॉब है, उनके दोस्त हैं, लॉन्ग डिस्टेंस में हो सकते हैं, एंड अदर सिटी में हो सकते हैं, एंड अदर रिलीजन में हो सकते हैं, एंड अदर कास्ट में हो सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम थी, इन्हें पता है कि मैं अपनी कास्ट को, अपनी बरादरी को, अपने ख़ानदान को, अपने बिजनेस को भी उतना ही टाइम दूंगा जितना ये टाइम अब आपको देंगे। अगर ये आपको टाइम नहीं दे पा रहे थे, जिसकी वजह से आप में लड़ाई होती हुई नज़र आ रही थी, तो बेटा जी ये याद रखना कि किंग ऑफ पेंटिकल हमेशा इक्वल एंड गिव एंड टेक चलने वाली एनर्जी से, कहीं ना कहीं जितना टाइम वो अपनी फर्स्ट पार्टी को, अपनी फैमिली को, अपने बिजनेस को देंगे, अब कहीं ना कहीं उन्हें ये रियलाइज़ होगा कि आप भी उतना ही डिज़र्व करते हो। रात भर वो आपके प्यार पर वर्क करते हुए, गार्डनिंग करते हुए नज़र आए हैं। यहाँ पर मुझे ये भी आपको बताना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपकी लाइफ में थर्ड पार्टी सिचुएशन में उनकी वाइफ है, उनके बच्चे हैं, तो बेटा जी आपको यहाँ पर कंप्रोमाइज़ करना ही होगा। आप ये यहाँ पर ये डिमांड नहीं रख सकते कि बेटा आप हमारी थर्ड पार्टी सिचुएशन को छोड़ दो, या फिर अगर आप इनकी वाइफ ही देख रही हो या आप इनके हस्बैंड देख रहे हो, अगर हस्बैंड है तो भाई आपको ये लग रहा होगा कि पहले शोहर में से जो बच्चे हैं उन्हें पीछे छोड़ के हो, तो वो औरत अपने बच्चों को किसी भी सूरत पर नहीं छोड़ सकती। और अगर आप कोई लेडी एनर्जीज देख रही हो, तो बेटा जी ये बता दूं कि ये मर्द या ये आपके लाइफ पार्टनर या पर्सन जो भी आपके इस वक्त माइंड में चल रहे हैं, ये अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को साथ लेकर ही आपकी लाइफ में आएंगे। और ये अल्लाह का, ये डिवाइन का, यूनिवर्स का हतमी फैसला है। ये बदला भी जा सकता है, क्योंकि इस वक्त यहाँ पे जो कार्ड्स की एनर्जीज आ रही, मैं आपको वो बता रही हूँ। करने वाली ज़ात अल्लाह की कुन फयाकुन के किसी भी चीज़ को अपने ऊपर खींच तान कर एप्लीकेबल करने की, अपने ऊपर खींच तान कर अपने ऊपर बर्डन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। इस जो चीज़ रेजोनेट हो उसे रखो। रीडिंग पसंद आने की सूरत में लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना। ठीक है जी, यहाँ पर हम देखते हैं कि एंजल्स आपको क्या गाइडेंस देने वाले हैं। यहाँ पर मुझे फरवरी का महीना, मार्च का महीना, जून का महीना,
ستمبر کا مہینہ اور دسمبر کا مہینہ بہت ہی اہم نظر آیا. دیکھیں گے آج کی ریڈنگ میں میں یہ بھی دیکھ لوں گی چلتے چلتے کہ چینلڈ میسیج میں آپ کے پرسن آپ کو کیا میسیج دینے والے ہیں. اور اگر آپ کو نمبر بتا دوں کہ آپ کے پرسن کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہو سکتی ہے, ان کی گاڑی کا نمبر کیا ہو سکتا ہے, تو نمبرز کو ذرا فوکس کر لو. یہاں پر مجھے 1 کی انرجی, 3 کی انرجی, 5 کی انرجی, 7 کی انرجیز, 9 کی انرجیز, 21 کی انرجی, 11 یونین نمبر مجھے بنتا ہوا بار بار ریڈنگ کے دوران بھی نظر آیا تھا, لیکن میں نے اس کو تھوڑا سا ایڈٹ کیا ہے. یہاں پر 10 کی انرجیز بہت ہی اس دفعہ اہم رہنے والی ہیں. یہاں ڈیٹ نمبر 1 بہت اہم رہنے والی ہے, 12 بہت اہم رہنے والی ہے, 14, 15, 19, 21, 23, 27, 29, 31, 34, 37, 38, 39, 44, 41, 47, 55, 57, 52, 56, 61, 63, 77 تک کی انرجیز کے نمبرز مجھے یہاں پر ہائیلی نظر آئے. 96 کا نمبر بھی ابھی مجھے نظر آیا. یہاں پر مجھے یہ بھی بتا دوں کہ مجھے پائل کی چھنکار بہت زیادہ فیل ہو رہی ہے. یا تو آپ نے پائل پہنی ہوئی ہے یا پھر آپ کے لیے پائل کو لے کر آپ کے پرسن بہت زیادہ مس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو بیٹا جی پلیز یہاں پر جو لوگوں کی انرجیز تھیں, اگر آپ کو ریڈنگ پسند آئی ہے تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اس ریڈنگ کو کلیم کرنے کے لیے آپ روزانہ رات ڈیلی 10 بجے سے لے کر 1 بجے تک اور صبح 6:30 سے لے کر 8 بجے تک میرے ہی چینل پر لائیو آ سکتے ہو, ٹھیک ہے جی. اور میرے چینل پر لائیو آنے کے لیے آپ کو بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا پڑے گا کہ جیسے ہی ندا آپی کی ویڈیو یا لائیو آن ہو تو آپ کو نوٹیفیکیشن ٹھا کر کے مل جائے, ٹھیک. ایسے میں آپ مجھے بتا دی, مجھے آپ کے پرسن کی طرف سے بیٹا کوئی ایکشن نہیں آتا ہوا نظر آ رہا, لیکن یہ ان کی ڈیپ تھاٹس ضرور تھیں. یہ ان کی ڈیپ تھاٹس اور فیلنگس تھی کہ آپ کو جج نہیں وہ کر رہے, اب وہ آپ سے صلح کرنا چاہ رہے ہیں. پلیز ڈیوائن پلیز ایسے سینیریو میں آپ مجھے بتائیں کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیٹ گو, پرانی باتوں کو جانے دو. آپ جن باتوں کو لے کے کھینچا تانی کر رہے ہو اس کی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے جی. جتنا دل میں وہم و گمان شک و شبہات اسے ختم کر دو. نو, کوئی جس قسم کا بھی آپ کے ذہن میں سوال آیا ہے تو بیٹا جی اس کا جواب فی الحال کے لیے نو ہے. اگر آپ نے سوچا کیا وہ مجھے ابھی اپنی تھرڈ پارٹی سچویشن کو چھوڑ دیں گے, وہ نہیں چھوڑیں گے. یہی چیز میں آپ کو بتا رہی تھی. اگر آپ کو اپنی اس ریڈنگ پہ یقین نہیں آ رہا اور آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں یہ میرے پرسن کی انرجیز نہیں ہو سکتی, اس پہ اینجلز بتا رہے ہیں کہ نو یہ آپ ہی کے پرسن کی انرجی ہے. اگر ریزونیٹ ہو تو ٹھیک, نہ ہو تو بیٹا جی سے جان دو. یا اس کے علاوہ جو بھی آپ کے ذہن میں سوال تھا اس کا آنسر وقتی طور پر نو ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پہ آ گیا یس. 50% کے لیے نو ہے اور 50% کے لیے یس ہے. ایسی انرجیز کبھی کبھی ہی بنتی ہے. جب میں نے یہ کہا 3333 کی انرجیز بن رہی تھی. اور دیکھتے ہیں کہ باٹم آف دی ڈیک کی انرجیز میں مین میسیج کیا ہے. مین میسیج ہے جی آسک ہیلپ فار ادر. اپنے آس پاس کے لوگوں کو بھی بیچ میں شامل کر لینا جن کے اوپر آپ کو ٹرسٹ ہے, ٹھیک ہے جی. آپ کے پرسن کو میں اگر مشورہ دوں تو بیٹا جی پرسنل ریڈنگ لے لینا تاکہ آپ کو بہتر طور پر گائیڈ کیا جا سکے. کیونکہ ادر پیپلز میں جب اینجلس کہتے ہیں کہ ہیلپ فار ادرس, تو یہاں پر آپ کا پہلا کام یہی بنتا ہے کہ آپ لوگ اپنی پرسنل پیڈ ریڈنگ لے کر مور انفارمیشن اکٹھی کرو اور اس کے بعد فیصلہ ہو. جن کے ساتھ تو ریڈنگ ریزونیٹ ہوئی ان کو یہاں پہ یس کو کلیم کرنا, جن کے ساتھ نہیں ہوئی تو بیٹا جی آپ کو 999 کی انرجیز کے ساتھ اپنی پرابلم کو کمنٹ باکس میں آ کے لکھنا ہے. اور میں دیکھتی ہوں کہ اگر آپ کے پرسن اس وقت رات کو جو سوچ رہے تھے وہ آپ کو کیا, اگر انہیں کوئی آپ کو میسیج دینا ہوتا تو اس وقت وہ میسیج کیا ہوتا, جس کا جواب دینا آپ کا کمنٹ باکس میں لازمی ہے, ٹھیک ہے جی. تو چلتے ہیں بیٹا جی, لیتے ہیں آپ کے پرسن کی طرف سے چینلڈ میسیجز. زیادہ نہیں لوں گی, تھوڑے سے ہی لوں گی, ٹھیک ہے. تو دیکھتے ہیں کیا نکل کے آتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور دیکھتے ہیں کہ باٹم آف دی ڈیک کی انرجیز میں کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باٹم آف دی ورک لوڈ. بہت سے لوگوں کا جن کو میں نے بزنس کا بولا تھا ان کے اوپر ورک لوڈ بہت زیادہ ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے پرسن تھرڈ پارٹی سچویشن میں یہاں پر ان کے اوپر ورک لوڈ بھی بہت زیادہ ہے, ٹھیک ہے جی. تو ان میں دیکھتے ہیں کہ آپ کے پرسن آپ کو کیا میسیجز دینا چاہ رہے ہیں. اوکے جناب, یہاں پہ سیکنڈ میسیج ہے. پہلا تو ورک لوڈ آ گیا نا. سیکنڈ میسیج ہے یو آر دی لو آف مائی لائف. لا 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 لا, یہ جو پیار کی بہار ہے یہ کارڈ اس کو کلیم کر رہا ہے, آپ کو بھی کلیم کرنا ہے. یو ڈونٹ نو دی ریئل می. تم نہیں جانتی کہ میں کیا ہوں. تم میری حقیقت کو, میری ٹینشن کو, میری پریشانی کو, میری مجبوری کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہی ہو یا کر پا رہے ہو. اوکے,
وی آر ٹو ڈفرینٹ. ہم لوگ بہت مختلف ہیں، یا بہت مختلف سماج سے آتے ہیں، یا بہت مختلف ہمارے رسم و رواج ہو سکتے ہیں. ہم بہت مختلف ہیں ایک دوسرے سے، تبھی تو ایک دوسرے سے اٹریکٹ ہو رہے ہیں، اتنا پیار کریں. ویری سون، بہت ہی جلد میں تمہاری لائف میں لوٹ کر آ جاؤں گا. یہاں پر جو انرجیز بن رہی تھی لوٹ کر آنے کی، یس آپ کے پرسن تنہائیوں میں کہیں نہ کہیں 2 قدم پیچھے ہٹ کر آپ کی طرف آنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں. ویری نائس. جون کا مہینہ لیں جی، کلیریفائی ہو گیا. میں نے جون کا مہینہ بولا تھا، جون آ گیا ہے. ٹھیک ہے جناب، اس کا آنا بنتا ہی تھا. یہ کیا نکل آیا ہے یہاں پر آ گیا ہے، اٹ از ناٹ اوور یٹ. یہ تو ایسا کبھی ہوا ہی نہیں نا کہ میں چینل میسج نکالے ہوں اور یہ کارڈ نہ نکل کے آئے. اور آپ یقین کرو اتنے سارے، یہ تقریباً 600 کے قریب چینل میسیج ہیں، اور 600 میں سے یہ بچہ خود نکل کے آ جاتا ہے. مجھے تو اس کی نہیں سمجھ آتی کہ بھاگ بھاگ کے آ کیسے جاتا ہے. کمنگ گڈ نیوز بہت ہی جلدی، ویری سون کے بعد اٹ از ناٹ اوور یٹ. اور یہاں پر آ گیا ہے جناب گڈ نیوز کمنگ جلدی آپ کے پڑھیں. دسمبر کا مہینہ بھی میں نے بولا تھا، دسمبر بھی یہاں پر اینجلز نے نکال دیا ہے. یہاں پر آ گیا سم اور کچھ لوگوں کے لیے تو کچھ ہی گھنٹوں میں آپ کے پرسن کی طرف سے کال ٹیکسٹ میسیج آتا ہوا نظر آتا ہے. ویری ویری نائس انرجیز. ٹھیک ہے جی، تو دیکھتے ہیں کہ نیچے کیا آ گیا ہے. نیچے آ گیا ہے میں نے تمہیں خواب میں دیکھا ہے. ٹھیک ہے جی، انہوں نے آپ کو جب اتنا مینیفیسٹ کرو گے تو خوابوں میں ہی آؤ گے نا، حقیقت میں تو آنے سے رہے. اتنا سوچو گے تو خواب تو پھر آئیں گے. آئی نو دیٹ یو آر ٹرائنگ یور بیسٹ. انہیں پتہ ہے کہ بیٹا جی آپ نے اپنی لائف میں سب سے بیسٹ آپشن دی تھی اور سب سے بیسٹ کر کے دکھایا، لیکن کہیں نہ کہیں انہیں یہ بھی پتہ ہے کہ آپ کے بیسٹ ہونے کے باوجود بھی وہ آپ کی امیدوں پر اتر نہیں سکے یا آپ کے لیے کچھ بیسٹ کر نہیں سکے. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ دیکھتے ہیں کیا آ رہا ہے. یو آر دی امپورٹنٹ کی آف مائی لائف، کہ تم میری زندگی کی سب سے اہم چابی ہو. اور لاسٹ میں جو کارڈ نکل کر آیا، اگر میں یہاں پر آپ کو دکھاؤں، ایک منٹ اس کارڈ کو، ایک منٹ، یہ دیکھو اس یہی چیز جو میں نے آپ کو سب سے پہلے کارڈ پر بتائی تھی کہ آپ اس کی لائف کی سب سے اہم کی ہو، چابی ہو، خوشیوں کی، بہار کی، برسات کی. اس کارڈ کو دیکھ لو، اس کارڈ کو دیکھ لو، ریڈنگ کتنی ریزونیٹ ہوئی ہے. تو اگر انہیں آپ کی خوشیاں چاہیے تو بیٹا جی وہ کی آپ ہی ہو. سمجھ آ گئی؟ اب تو ریڈنگز کو کلیم کرنا آپ کا بنتا ہے. اب تو آپ کا اس ریڈنگ کے اوپر اپنے کمنٹ کو چھوڑ کے جانا بنتا ہے. چینل کو فوراً سے لائک کر لو، سبسکرائب کر لو، شیئر کر لو، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا آپ نے بالکل نہیں بھولنا. اور اپنے آپ کو ہیل کروانے کے لیے بیٹا جی آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے بھی اس کویسچن کا آنسر ان کو لازمی دینا ہے کہ اگر آپ ان کی لائف کی خوشیوں کی ہو تو آپ کے لیے آپ کے پرسن کیا اہمیت رکھتے ہیں. یہاں تک اگر آپ بنے ہوئے تو یس آپ کے پرسن بھی آپ کی خوشیوں کی ہیں، تو نیچے کمنٹ باکس میں آ کے ضرور لکھنا. تو امید کرتی ہوں کہ بیٹا جی آپ کو آج کی ریڈنگ بہت پسند آئی ہوگی. یہ ڈیپ ڈاؤن تھاٹس تھی آپ کے پرسن کی، ایکشن کی بھی آنے میں تھوڑی سی کمی ہے. کچھ لوگوں کا تو سم مارس میں ہی جواب آ جائے گا آنے والے 24 گھنٹوں میں، اور کچھ کو شاید 1 ویک لگ سکتا ہے. ٹھیک ہے جی، اور جو لوگ لانگ ڈسٹینس میں ہیں، آؤٹ آف کنٹری میں ہے، تو بیٹا جی وہاں پہ تو ویزے کا ٹھپا لگنا ضروری ہے نا، تو وہاں پہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑ سکتا ہے. تو اگر ریڈنگ پسند آئی تو آپ نے کیا کرنا ہے، سبسکرائب لازمی کرنا ہے، بیل آئیکن کا بٹن پریس کرنا ہے، اور کمنٹ کر کے 999 کی انرجی سے ریڈنگ کو کلیم کرنا ہے. میں ملوں گی آپ سے نیکسٹ ریڈنگ میں. ٹل دین اللہ حافظ، مولا وارث، بائے.